अस्सलाम वालेकुम। सियासत पर बात करते हैं जी, क्या सूरत हाल चल रही है। लेकिन इससे पहले मैं बताऊं कि एक मेरे दोस्त, बड़े अच्छे ताल्लुक वाले, बहुत ही अच्छे, इंतकाल हो चुका उनका। तो उनकी मुझे बड़ी याद आई। एक दिन बड़े परेशान थे तो वो मेरे पास आए। तो बड़े यानी कि शदीद परेशान थे, लेकिन थे वो बड़े जोली। तो उन्होंने अचानक से मुझे ना मतलब कहा कि यार मैं बस अब बात करने आया हूँ आपसे। मैंने कहा हुक्म। तो फौरन मैंने कहा यार जाओ समोसे लेके आओ और केक लेके आओ और बिस्किट भी साथ में लेके आना। तो और चाय का ऑर्डर करके आओ, मग्गे बड़े वाले जो था ना, मलाई वाले। तो उनका हाँ ये बात तो है। मैं कहा हुक्म करो, क्या मसला हुआ है, खैर है। कहने लगे कि अगर जो पंजाबी में बोले कहते उस्ताद जी, जे बंदे ने ਸਕੂਨ ਚ ਰਹਿਣਾ ਨਾ, ਦੋ ਗੱਲਾਂ ਦਾ ਬਹੁਤ ਇhtiyat ਕਰੇ। ਮੈਂ ਕਿਹਾ ਜੀ ਹੁਕਮ। ਇੱਕ ਸੋਹਰੇ ਮਾੜੇ ਨਾ ਹੋਣ। ਮੈਂ ਕਿਹਾ ਬਿਲਕੁਲ ਸਹੀ ਕਹਿ ਰਿਹਾ। ਕਹਿੰਦਾ ਦੂਜਾ ਹਰਾਮ ਹਲਾਲ ਦੀ ਤਮੀਜ਼ ਨਾ करे। तो वो ना बस बात करके ना बड़े वो दिल बर्दाश्ता थे, तो चुप कर गए। मैं भी चुप कर गया। तो एक बात होती है कि क्योंकि वो बेचारा हराम हलाल की तमीज़ भी करता था और दूसरी भी उसके साथ मसला था, तो इसलिए उसने ये तकलीफ से बात कही। ये बात मतलब एक एक इम्तिहान की बात है, बात समझने की है। मैंने इसलिए वजाहत की कि कुछ और लोग कहीं से पकड़ के कहीं ले जाएं बात को। यानी कि जो जितना नरम होता है ना ज़िंदगी, इम्तिहान उससे उतना ही सख्त लेती है। अल्लाह पाक दर्जात बुलंद करे और माफ़ी का मामला करे। इस दुनिया में नहीं रहे। अब अगली बात करते हैं जी कि मियाँ मोहम्मद नवाज शरीफ जिस अज़म के साथ यहाँ पर आए थे और उनके सामने एक नई बिसात बिछा दी गई, अभी कबल अज़ वक्त है कहना कि वो मज़ीद क्या करते हैं। हाँ ये बात ज़रूर है, उन्होंने सियासत में जो है अच्छे तरीके से मरीम नवाज शरीफ को उतार दिया। यानी कि पंजाब में PMLN की आप हुकूमत कह सकते हैं, बची कुची, और उसकी कारकर्दगी देख सकते हैं। वो एक एडमिनिस्ट्रेटिव सीट है। मियाँ मोहम्मद नवाज शरीफ के पास अगर 3 दफ़ा के वज़ीर आज़म के बनने का तजर्बा है, कोई शक नहीं कि तीनों दफ़ा और तरक्की और खुशहाली की राह में रुकावट बनना था, तो इसलिए उनकी हुकूमत को पूरा नहीं होने दिया गया। और पाकिस्तान का जो हमेशा से खाना ख़राब करके रखते हैं, जिसमें उनकी अपनी सेहत और उनकी ताकत का मसला है, तो उन्होंने ऐसा किया। और इसी तरीके से अगर हम देखते हैं कि 2 दफ़ा का उनका तजर्बा है वजारत आला का, जो एक बना हुआ पंजाब मिला था उसको मज़ीद बेहतर किया शहबाज शरीफ साहब ने, और उसको आगे लेकर चल रही हैं मरीम नवाज शरीफ। लेकिन जो अभी तक इतलात आ रही हैं वो ये आ रही हैं कि मरीम नवाज शरीफ और ज़्यादा बेहतर करेंगी, इसलिए कि बना हुआ सेटअप है। इसमें दौरे हाजिर के तकाज़ों के मुताबिक जो इंसान वो कदम बढ़ाएंगी, लेकिन जो उनके मेन कदम होंगे वो तकरीबन हुकूमत के 100 दिन के बाद शुरू होंगे। अभी तक जो इंसान सिर्फ ये हो रहा है कि टाइटल जो इंसान सेटल करो और पंजाब को मोबिलाइज करो, पंजाब के अंदर जो कैबिनेट है उसको तरतीब दो, और जो ब्यूरोक्रेसी है उसको बड़े अच्छे तरीके से समझो, और जो एक्ट्स हो रहे हैं जिस तरीके से हो रहे हैं उनको समझो कि ऑर्डर क्या होता है और एक्ट क्या होता है। तो उसके बाद जो है ना तकरीबन 100 दिन के बाद, आप समझें 100-200 दिन के बाद, यानी कि 6 महीने के बाद आपको नज़र आएगा कि मामला किस तरफ जाता है। तो ये एक बात आ जाती है। तो ये 6 महीने का आप कह लेंगे टारगेट कह सकते हैं। ये मेरा हंच है, ये बातों में ही मुझे समझ में आया कि शायद इस तरीके का मामला है। शदीद ज़ुकाम है जी, माजरत चाहता हूँ। तो ये सारी सूरत हाल चल रही आ रही है। अब जो दूसरा फेडरल के अंदर है, देखें फेडरल में ये बात जहन में रखिएगा, जो हुकूमत बनी है ना वो चूं चूं का मुरब्बा है। जिम्मेदारी ठोक के जो अंदर डाली गई है PMLN के पास कि हर बुराई की जो जिम्मेदारी होगी वो PMLN की होगी, और जो हर अच्छा काम होगा वो पीपल्स पार्टी के जिम्मे होगा, और जो इस मुल्क को बचाने की जो बात होगी वो होगी पिंडी खुद ले लेगा। यानी कि वजारत दाखिला वो अपने पास रख ली है, और इस तरीके से वजारत ख़जाना भी उन्होंने अपने पास रख लिया, और तकरीबन हुकूमत उनके पास है। कल जो हरकत की है
حرکت ہی کہیں گے شہباز شریف صاحب نے، تو وہ انتہائی جو ہے نا چھوٹی حرکت کی ہے کہ وہ یوٹیلیٹی سٹور کے دورے کے اوپر چلے گئے۔ ایسا نہیں کہ نہیں جانا چاہیے تھا، میاں محمد نواز شریف بھی جاتے تھے، لیکن وہ ایک معاملات کو سیٹل کرنے کے بعد گئے تھے۔ یہ جو ہے نا ایڈمنسٹریٹو سیٹ ہے، یہاں پر اگر کوئی منسٹر چلا جاتا تو تب بھی کوئی تک بنتی تھی، ٹھیک ہے، کہ ان کے احکامات کے اوپر منسٹر ایسا عمل کرنا شروع کر دیتے تھے۔ چلو ٹھیک ہے، پھر بھی اگر ہم مانتے کہ وزیر اعظم چلے گئے، لیکن یوٹیلیٹی سٹور میں وزارت خارجہ کیا کر رہی تھی، یعنی کہ ڈار صاحب کیا کر رہے تھے؟ افسوس کی بات ہے، وزیر خزانہ کیا کر رہے تھے؟ مطلب وہ وہاں پہ خزانہ سیٹل کرنے گئے تھے یا خارجہ پالیسی بنانے گئے تھے؟ پھر عطا تارڑ صاحب کیا رپورٹیں دینے کے لیے گئے تھے؟ اپنی جو وزیروں کی فوج ظفر موج لے کر گئے تھے، تو پھر گالیاں تو ایسے ہی پڑتی ہیں نا، یعنی کہ حالات اتنے گمبھیر ہیں اور آپ وہاں پہ چلے گئے ہیں تو بہت سارے لوگ بہت ساری باتیں کر رہے ہیں اور درست کر رہے ہیں۔ تو شہباز شریف صاحب کو 1,00,000 دفعہ سمجھایا گیا کہ شہباز شریف صاحب پیچھے ہٹ جو، وہ کہتے ہیں نہیں پاجی میں ہوں نا، پاجی میں کر لوں گا نا، پاجی تسی فکر ہی نہ کرو، پاجی تہاڈا بھتیجا تے پاجی میں۔ تو پھر یہی جو نا صورتحال بنتی رہے گی، اور کوئی لمحہ ایسا نہیں ہوتا کہ وہ ان کو یہ فکر نہ ہو کہ یار پی ایم ایل این کس طریقے سے کمزور ہو سکے۔ تو اس میں غلطی جو ان سے ہے نا بہرحال میاں محمد نواز شریف کی بھی بنتی ہے کہ انہوں نے یہ سب کچھ دیکھتے ہوئے وہ جو نا کوئی سخت قدم نہیں اٹھا رہے، تو یہ غلطی تو ان کی بھی بنتی ہے۔ اب آگے آ جاتے ہیں کہ جو موجودہ صورتحال ہے اس کے اندر عمران خان کا، تو میں نے کل کے ایک پروگرام میں بات کی، میں اس وقت میں بھی دہرا دیتا ہوں، عمران خان کی جان کو واقعی میں خطرہ ہے۔ اس کی وجہ یہ ہے کہ عمران خان کی جو گرفت ہے نا وہ پارٹی کے اوپر سے بہت کمزور ہو گئی ہے، کے پی میں بالخصوص بہت کمزور ہو گئی ہے۔ پنجاب میں اس وقت میں جو دھیرے سے لگا ہوا جھٹکا ہے نا وہ محسوس نہیں ہو رہا، لیکن وہ ڈے بائی ڈے جو انسان کمزور ہوتا جا رہا ہے۔ جتنا یہ رزلٹ آیا نا الیکشن کے اندر، یہ سب ایک گیمک ہے، یہ باقاعدہ ایک پلان کے تحت، جس کے اندر آپ کہہ لیں کہ دانشتہ یا غیر دانشتہ شہباز شریف صاحب بھی موجود تھے، یعنی کہ اس کا حصہ بنے رہے، موجود نہیں تھے اس کا حصہ بنے رہے، اور 16 ماہ کی کارکردگی اور اس کے بعد جو میڈیا کی منورنگ تھی، یہ سب کچھ رزلٹ بالکل ٹھیک نکالا۔ اس کے بعد پی ایم ایل این کے ساتھ جو زیادتی کی گئی، جس طریقے سے سیٹیں ہرائی گئیں، جس طریقے سے دوسری واردات ڈلی گئیں اور کچھ ہاری ہوئی سیٹوں کو جتا کر اور منہ بند کر دیا گیا کہ شہباز شریف صاحب نے کہا نہیں کوئی نہیں بولے گا، کوئی نہیں بولے گا، سب خاموش ہیں۔ جاوید لطیف صاحب بولیں گے، دیکھیں ان کے پاس نا وہ ایک جرأت مند آدمی ہے، ان سے 100 چیزوں پہ اختلاف کیا جا سکتا ہے، لیکن انہوں نے سٹینڈ لیا شروع سے۔ تو اس وقت میں بھی وہ بول رہے ہیں اور انہوں نے بات درست کی کہ میاں محمد نواز شریف کو لے کے آئے، لیکن میں جس وقت میں بول رہا تھا آج سے 2 سال پہلے، اس وقت میں تو کوئی نہیں بول رہا تھا۔ جتنی بھی آواز ہے ریکارڈ پر موجود ہے، سب کچھ بتایا کہ کس طریقے سے ہو رہا ہے، کیا طریقہ کار بنایا ہوا ہے اور کس حد تک معاملات خطرناک ہوئے ہیں۔ غلطی کسی کی نہیں ہے، ہر ایک نے اپنی قربانی دی ہے کہ نااہل، نالائق اور ناکام شخص کو اگر اسٹیبلشمنٹ بٹھا دے کسی اعلیٰ عہدے کے اوپر تو وہ تو چاہتا ہی یہی ہے نا، وہ تو کہتا ہے بوئے ہوں وہ یا باریوں ہوں آؤ، کیونکہ وہ نالائق ہوتا ہے۔ تو حالات یہی ہیں جی، اور بڑی تکلیف دہ صورتحال ہے۔ جو ظاہراً نظر آ رہا ہے وہ ہے نہیں، اور جو نظر نہیں آ رہا وہ اتنا خطرناک ہے کہ اس کو بولے تو ایسا تصور ہوتا ہے کہ شاید یہ اپنا ایک سوچ ہے یا ایک ہنچ ہے، تو وہ ہنچ نہیں ہے، وہ حقیقت ہے۔ اللہ پاک سب کو اپنے حفظ و امان میں رکھے۔ اشارہ کر سکتے ہیں اور اشارہ ہی کر سکتے ہیں۔ بہت شکریہ، اللہ حافظ۔